अस्सलाम वालेकुम, शाम बखैर सर पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। गुर्बत की लकीर से नीचे बसते हुए लोग, हम क्या जाने उनके दुख। हमें तो ये सोच के अजीब लगेगा ना कि कोई ऐसा भी शख्स होगा कि जिसने साल में कभी गोश्त ही ना खाया हो। लेकिन हाँ, ऐसे लोग हैं जो पानी में मिर्चें डाल के रोटी खा लेते हैं और शायद कभी वो मिर्चें भी नसीब ना होती हैं। ये वाक़या एक गरीब तबके से रखने वाले ख़ानदान का एक बाप जिसने कभी कुर्बानी नहीं की थी और उसके घर पूरा साल गोश्त नहीं बना करता था। बच्चे रोते कि बाबा, हमने तो पिछली ईद पर भी गोश्त नहीं खाया था। बाबा, क्या इस ईद पर हमें गोश्त मिलेगा? गली में घूमते हुए जानवर देख के बच्चों का दिल तो करता ना कि हम अगर कुर्बानी नहीं भी कर सकते तो क्या हमें गोश्त नहीं मिलेगा। अब तो पूरा साल गुजर गया, हमने गोश्त नहीं खाया। बड़े प्यार से उसने समझाया, बेटा, अल्लाह ने हमें भूखा तो नहीं रखा ना, अगर हमने गोश्त नहीं खाया तो हर हाल में अपने रब का शुक्र अदा किया करो। मेरी बेटी फिर बोलने लगी, साथ वाले अंकल की कुर्बानी है, बड़ा जानवर लेके आए हैं। सामने वाले चाचा इकबाल भी तो बकरा लेके आए हैं। और मैं दिल में सोच रहा था, ये गरीबों के लिए ही तो कुर्बानी का गोश्त होता है। अमीर लोग तो जब चाहें सारा साल गोश्त खा ही लेते हैं। यही सोचते हुए ईद की नमाज के लिए चल पड़ा। वहाँ मौलवी साहब ने भी बयान फरमाया कि कुर्बानी में गरीब और मिस्कीन लोगों को नहीं भूलना चाहिए, इनके बहुत ज़्यादा हुकूक होते हैं। खैर, मैं नमाज अदा करके घर पहुंच गया। 1 घंटा इंतज़ार के बाद मेरी बेटी बोली, बाबा, अभी तक गोश्त नहीं आया। बड़ी बहन राफिया बोली, चुप हो जाओ शाजी, बाबा को तंग ना करो। मैं चुपचाप दोनों की बातें सुनता रहा और नज़रअंदाज करता रहा। काफ़ी देर गुजर गई। जब कहीं से भी गोश्त ना आया तो मेरी बीवी शाजिया की माँ बोली, सुनिए, मैं तो प्याज और टमाटर भी काट दिए, लेकिन गोश्त तो कहीं से नहीं आया। कहीं भूल तो नहीं गए हमारी तरफ गोश्त भिजवाना? मेरी बेटी बेकरारी से बोली, बाबा, आप खुद जाकर मांग लाए ना। मैंने हैरानी से इसकी तरफ देखा, वो कितनी अजीब बात कर रही थी। मैंने नरमी से कहा, देखो शाजिया की माँ, तुम्हें तो पता है हमने आज तक कभी किसी से नहीं मांगा। अल्लाह कोई ना कोई सबब तो पैदा कर देगा ना। दोपहर के गुजरने के बाद मेरी बेटी शाजिया के बार बार इसरार पर मैं दूसरी गली में जानने वाले एक डॉक्टर साहब थे। बेटी का मायूसी से भरा चेहरा बर्दाश्त ना हुआ तो मैं उनकी तरफ उसको साथ लेकर चल पड़ा। दस्तक दी, डॉक्टर साहब दरवाजे पर आए। मैं बोला, डॉक्टर साहब, मैं आपका पड़ोसी हूँ, क्या कुर्बानी का गोश्त मिल सकता है? ये सुनना था कि डॉक्टर साहब का रंग लाल पीला हो गया और हकारत से बोले, पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं गोश्त मांगने, और तड़ाक से हमारे मुंह पर दरवाज़ा बंद कर दिया। तौहीन के एहसास से मेरी आंखें आंसुओं से भर गईं, लेकिन बेटी का दिल ना दुखे इसलिए आंसुओं को ज़बरदस्ती पलकों पे रोकने की कोशिश की। आखिरी उम्मीद इकबाल चाचा बोझल कदमों से उनकी तरफ चल पड़ा। इनके सामने भी बेटी की खातिर गोश्त के लिए दस्ते सवाल किया। चाचा ने गोश्त का सुनकर अजीब सी नज़रों से देखा और थोड़ी देर बाद आए तो शॉपर देके जल्दी से अंदर चले गए, जैसे मैंने गोश्त मांगकर कोई बहुत बड़ा गुनाह कर लिया हो। घर पहुंच के देखा तो सिर्फ हड्डियाँ, चर्बी। खामोशी से कमरे में चला आया और बेआवाज़ मेरे आंसू बहते चले जा रहे थे। बीवी आई, बोली, कोई बात नहीं, आप गमगीन ना हो, मैं चटनी बना लेती हूँ। थोड़ी देर बाद शाजिया आई, बोली, बाबा, हमें गोश्त नहीं खाना।
میرے تو پہلے ہی پیٹ میں درد ہو رہا ہے، لیکن میں سمجھ گیا کہ میری بیٹی اب باپ کو دلاسا دے رہی ہے۔ بس یہ سننا تھا کہ میری آنکھوں سے آنسو گرنے لگے اور پھر میں پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا۔ لیکن رونے والا میں اکیلا نہیں تھا، دونوں بچیاں اور بیوی بھی آنسو بہا رہی تھی۔ اتنے میں پڑوسی اکرم کی آواز سنائی دی، جو سبزی کی ریڑھی لگاتا تھا۔ آزاد بھائی، دروازہ کھولو، دروازہ کھولو۔ جب میں نے دروازہ کھولا تو اکرم نے 3-4 کلو گوشت کا شاپر مجھے پکڑا دیا۔ بولا گاؤں سے چھوٹا بھائی لایا ہے، اتنا ہم اکیلے تو نہیں کھا سکتے نا، آپ بھی کھا لینا۔ خوشی اور تشکر کے احساس سے آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اکرم کے لیے دل سے دعا نکلنے لگی۔ گوشت کھا کر ابھی فارغ ہی ہوئے تھے کہ بہت زور کا طوفان آیا۔ اچانک سے بارش شروع ہو گئی اور بارش کے شروع ہوتے ہی جیسا ہمارے ہاں ہوتا ہے، آندھی ہو یا بارش، بجلی چلی جاتی ہے۔ بجلی ایسی گئی کہ دوسرے دن تک بجلی آئی ہی نہ۔ پتہ کیا تو معلوم ہوا کہ ٹرانسفارمر جل گیا ہے۔ تیسرے دن میری بیٹی شازیہ اور میں باہر آئے تو دیکھا کہ اقبال چاچا اور ڈاکٹر صاحب بہت سا گوشت باہر پھینک رہے تھے، جو بجلی نہ ہونے کی وجہ سے خراب ہو چکا تھا، اور اس پر بھاگ بھاگ کے کتے جھپٹ رہے تھے۔ شازیہ نے حیرت سے میری طرف دیکھا۔ بابا جی، کیا کتوں کے لیے قربانی کی تھی؟ وہ دونوں شازیہ کا چہرہ دیکھتے رہ گئے۔ اقبال چاچا اور ڈاکٹر صاحب نے یہ سن کر گردن جھکا لی اور شرمندگی ان کے چہرے سے عیاں تھی۔ چھوٹی جگہوں پہ، چھوٹے شہروں میں حالات مختلف ہوتے ہیں، لیکن بڑے شہروں میں واقعی حالات ایسے ہو جاتے ہیں۔ چھوٹے محلوں میں لوگ پھر بھی ایک دوسرے کا خیال کرتے ہیں، لیکن بڑی آبادیوں میں بڑی بڑی ڈشوں ڈبوں میں سجا کے اپنے ہم پلہ لوگوں کو گوشت بھیجنا ضروری خیال کرتے ہیں، مساکین کا خیال نہیں کیا جاتا۔ خاص طور پہ بڑے شہروں میں ایک بڑی تعداد کرایہ داروں کی ہوتی ہے، جنہیں اپنے گھر میں رہنے والے لوگ کم ہی انسان سمجھتے ہیں اور کم ہی ان کے حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے۔ جبکہ عام دنوں میں بھی پڑوسیوں کے لیے تو یہی حقوق ہے کہ اگر آپ کچھ بنا رہے ہیں، اگر آپ گوشت بنا رہے ہیں تو اس میں تھوڑا سا شوربہ لگا لیں، اس میں تھوڑے پانی کی مقدار بڑھا لیں، اگر ہو سکے تو ایک پلیٹ اپنے پڑوسی کے ساتھ بانٹ کر کھا لیں۔ کوئی وقت تھا کہ جب پڑوسی ایک دوسرے سے چیزوں کا لین دین بھی کر لیا کرتے تھے۔ اب تو ایک ماچس کی تیلی بھی ہو تو ہم لوگ بیٹھے رہتے ہیں کہ گھر کا کوئی فرد آئے اور دکان سے ہمیں ماچس لا کے دے تبھی ہم چولہا جلائیں۔ اس قدر بے رخی اور اس قدر دوری ہو چکی ہے، نہ ہم ایک دوسرے کے آتے جاتے ہیں اور نہ ہم ایک دوسرے سے چیزوں کا تبادلہ کرتے ہیں۔ تو پھر جب ہم کسی کے آتے جاتے ہی نہیں، جب ہم ایک ماچس کی تیلی کے بھی روادار نہیں، ہمیں کیا معلوم ہوگا کہ ہمارا پڑوسی کس حال میں یا کس کیفیت میں اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ گو کہ حال تو ہمارا بھی یہی ہے، اڑوس پڑوس میں آتے جاتے تو ہم بھی نہیں ہیں، لیکن بہرحال مشورہ تو میرا خود کو بھی اور آپ کو بھی یہی ہے کہ اپنے اڑوس پڑوس میں تعلقات کو بحال رکھنا چاہیے، تاکہ اچھے برے وقت میں ہمیں ایک دوسرے کی خبر تو ہو کہ کون جی رہا ہے، کون مر رہا ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان، اللہ آپ کی مشکلوں کو آسانیوں میں تبدیل کرتا رہے اور میرے لیے بھی دعا کر دیا کریں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔